बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के अहम वाक़यात पर रोशनी डालेंगे और आपको बताएंगे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की शान क्या थी, आप अलैहिस्सलाम की कितनी शादियाँ हुईं और आपकी कितनी औलाद थी। तमाम तर तफसीलात आपको बताएंगे और ये भी बताएंगे कि तौरात में हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के भाई को ज़िबिया क्यों कहा गया है और असल हकीकत क्या है। वीडियो ईमान अफरोज़ और दिलचस्प होने वाली है, लिहाजा इसको आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाजरीन, सबसे पहले बात करते हैं हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की पैदाइश की। याद रहे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पहली शादी अपनी चचाजाद हज़रत सारा अलैहिस्सलाम से हुई, लेकिन वो एक अरसे तक औलाद की नेमत से महरूम रहे। एक दिन हज़रत सारा अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया, आप हाजरा से निकाह कर लें, शायद अल्लाह ताला उनके वतन से औलाद अता फरमा दे। दरअसल ये सब कुछ मिन जानिब अल्लाह ही था। चुनांचे इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम को अपनी ज़ौजियत में ले लिया और फिर शादी के 1 साल बाद ही उन्होंने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को जन्म दिया। उस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 86 साल थी जब हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम उम्मीद से थीं, तो फरिश्ते ने आप अलैहिस्सलाम को लड़का होने की नवीद सुनाई और इस्माईल नाम रखने को कहा। याद रहे कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम 1800 कब्ले मसीह में पैदा हुए। लेकिन नाजरीन, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुआओं, आरज़ुओं और तमन्नाओं के बाद 53 साली में पहले फ़र्जंद की पैदाइश पर खुशियों का भरपूर इजहार भी न कर पाए थे कि उन्हें अल्लाह की तरफ से एक आजमाइश से गुजरना पड़ा। वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म पर नौमौलूद लख्ते जिगर और फर्मा बरदार बीवी को मुल्क शाम से हज़ारों मील दूर एक ऐसी वादी में छोड़ आए कि जहाँ मीलों तक पानी था, न चरिंद परिंद और आदम था न आदमजाद। यूं वादी फ़रान के संगलाख काले पहाड़ों के दरमियान तपते सहरा के एक बूढ़े दरख्त के नीचे अल्लाह की एक नेक और बरगुज़ीदा बंदी अपने नौमौलूद मासूम बेटे के साथ चंद रोज़ से क़याम पजीर रहीं। जो ज़ादे राह साथ था ख़त्म हो चुका। माँ बेटा भूख प्यास से बेहाल हैं। माँ को अपनी तो फ़िक्र नहीं, लेकिन भूखे प्यासे बच्चे की बेचैनी पर ममता की तड़प फितरी अमर है। लेकिन इस लकोदिक सहरा में पानी कहाँ। जूं जूं लख्ते जिगर की शिद्दत प्यास में इजाफा हो रहा था, ममता की मारी माँ की बेकरारी भी बढ़ती जा रही थी। इसी हालत इज़्तिराब में करीब वाक़े पहाड़ी सफ़ा पर चढ़ीं कि शायद किसी इंसान या पानी का कोई निशान मिल जाए, लेकिन बेसूद तड़पते दिल के साथ भागते हुए ज़रा दूर दूसरी पहाड़ी मरवा पर चढ़ीं, लेकिन बेफ़ायदा। इस तरह दोनों पहाड़ियों के दरमियान पानी की तलाश में 7 चक्कर मुकम्मल कर लिए। उधर अल्लाह जल्ला शानहू ने हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम के ज़रिए शीर ख्वार इस्माईल अलैहिस्सलाम के कदमों तले दुनिया के सबसे मुतबर्रिक और पाकीज़ा पानी का चश्मा जारी कर दिया और रहती दुनिया तक के लिए ये पैगाम दे दिया कि अल्लाह पर तवक्कुल करने वाले साबिर और शाकिर बंदों को ऐसे ही बेशकीमत इनामात से नवाजा जाता है। नाज़रीन, आब ज़मज़म के बारे में हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह पाक हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की वालिदा पर रहमत फरमाए, अगर वो पानी से चुल्लू ना भरतीं और उसे रुकने का ना कहतीं तो वो एक बहता हुआ चश्मा होता। याद रहे कि आब ज़मज़म ग़िज़ा भी है और शिफा भी, दवा है और दुआ भी। अल्लाह ताला ने ना सिर्फ माँ बेटे के लिए बेहतरीन ग़िज़ा का बंदोबस्त किया, बल्कि ता क़यामत मुसलमानों के फैज़याब होने का वसीला बना दिया। और नाजरीन, अल्लाह पाक की ये मंशा थी कि इस जगह को दुनिया का मुक़द्दस तरीन शहर बना दिया जाए। चुनांचे हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम अपने साहबजादे के साथ वहीं रह रही थीं कि एक रोज़ अरब के कबीले बनु जरहम के कुछ लोग पानी की तलाश में वहाँ पहुँचे और हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम की इजाज़त से वहाँ रहाइश इख्तियार कर ली। फिर दूसरे कबाइल भी वहाँ आकर आबाद हुए और यूं देखते ही देखते वो सुनसान सहरा दुनिया के सबसे मुक़द्दस व मुतबर्रक और अजीम शहर मक्का मुकरमा में तब्दील हो गया। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने बेटे की परवरिश और तालीम व तरबियत पर ख़ुसूसी तवज्जो दी। 213 साल का तवील अरसा जैसे पलक झपकते गुजर गया। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम मक्के की मुक़द्दस फ़िज़ाओं में आब ज़मज़म पीकर और सब्र व शुक्र के पैकर अजीम माँ की आगोश तरबियत में परवान चढ़ते हुए बेहतरीन सलाहियतों के मालिक खूबसूरत नौजवान का रूप धार चुके थे कि एक दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और फरमाया, ए बेटा,
मैं ख्वाब में देखता हूँ कि गोया तुम्हें ज़िबह कर रहा हूँ, तो तुम सोचो कि तुम्हारा क्या ख्याल है। फर्माबरदार बेटे ने सर तस्लीम खम करते हुए फरमाया, अब्बा जान, आप अलैहिस्सलाम को जो हुक्म हुआ है वही कीजिए, अल्लाह ने चाहा तो आप मुझे साबिरीन में पाएंगे। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम का ये सादतमंदाना जवाब दुनिया भर के बेटों के लिए आदाब फ़र्जंदी की एक शानदार मिसाल है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बेटे का जवाब सुना तो उन्होंने सीने से लगाया और हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम के पास ले आई। फरमाया, ए हाजरा, आज हमारे नूरे नज़र को आप अपने हाथों से तैयार कर दीजिए। ममता के मुकद्दस, शीरीं और अनमोल जज्बों में डूबी माँ ने अपने इकलौते बेटे को नई पोशाक पहनाई, आंखों में सुरमा, सर में तेल लगाया और खुशबू में रचा बसाकर बाप के साथ बाहर जाने के लिए तैयार कर दिया। इसी असना में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी एक तेज धार छुरी का बंदोबस्त कर चुके थे। फिर बेटे को साथ लेकर मक्के से बाहर मीना की जानिब चल दिए। दोस्तों, कहते हैं कि शैतान ने बाप बेटे के दरमियान होने वाली गुफ्तगू सुन ली थी। जब उसने सब्र, इस्तकामत और इताअत खुदाबंदी का ये रूह परवर मंजर देखा तो मुस्तरब हो गया और उसने बाप बेटे को इस कुर्बानी से रोकने का फैसला कर लिया। चुनाचे जुमरा उकबा के मकाम पर रास्ता रोककर खड़ा हो गया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ मौजूद फरिश्ते ने कहा, यह शैतान है, इसे कंकरियां मारे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह अकबर कहकर उसे 7 कंकरियां मारी, जिससे वो ज़मीन में धंस गया। अभी आप अलैहिस्सलाम कुछ ही आगे बढ़े थे कि ज़मीन ने उसे छोड़ दिया और वो जुमरा वस्ता के मकाम पर फिर वरगलाने के लिए आ मौजूद हुआ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दोबारा कंकरियां मारी, वो फिर ज़मीन में धंसा। लेकिन आप अलैहिस्सलाम कुछ ही आगे बढ़े थे कि वो जुमरा ओला के मकाम पर फिर मौजूद था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तीसरी बार अल्लाह अकबर कहकर कंकरियां मारी तो वो ज़मीन में धंस गया। अल्लाह तबारक व तआला को इब्राहीम खलीलुल्लाह का शैतान को कंकरियां मारने का अमल इस कदर पसंद आया कि इसे रहती दुनिया तक के लिए हज के वाजिबात में शामिल फरमा दिया। दोस्तों, कहते हैं कि शैतान अपनी नाकामी पर बड़ा परेशान था। 3 मरतबा की कंकरियों ने उसके जिस्म को जख्मों से चूर कर दिया था। अचानक उसे एक नई चाल सूझी और वो औरत का भेस बदल कर दौड़ता दौड़ता हज़रत हाजर अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुआ और बोला, ऐ इस्माइल की माँ, तुम्हें इल्म है कि इब्राहीम तुम्हारे लखते जिगर को कहाँ लेकर गए हैं? हज़रत हाजर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ, वो बाहर गए हैं, शायद किसी दोस्त से मिलने गए होंगे। शैतान ने अपने सर पर हाथ मारते हुए कहा, वो तेरे बेटे को ज़िबा करने वादी मीना में ले गए हैं। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने हैरत और ताज्जुब का इजहार करते हुए फरमाया, ये कैसे मुमकिन है कि एक शफीक और मेहरबान बाप अपने चहेते और इकलौते बेटे को ज़िबा कर दे? इस मौके पर बेसाख्ता शैतान के मुंह से निकला, वो ये सब अल्लाह ताला के हुक्म पर कर रहे हैं। ये सुनकर सब्र, शुक्र और इताअत व फरमाबरदारी की पैकर अल्लाह की बरगुज़ीदा बंदी ने फरमाया, अगर ये अल्लाह ताला का हुक्म है तो एक इस्माइल क्या, उसके हुक्म पर 100 इस्माइल कुर्बान है। सुभान अल्लाह। दोस्तों, कहते हैं कि शैतान यहाँ से नामुराद होकर वापस मीना की जानिब पलटा, लेकिन वहाँ का ईमान अफरोज मंजर देखकर अपने सर पर खाक डालने और चेहरा पीटने पर मजबूर हो गया। वादी मीना के स्याह पहाड़, नीले शफाफ आसमान पर रोशन आग बरसाता सूरज, फलक पर मौजूद तस्बीह व तहलील में मसरूफ मलाइका अल्लाह की राह में अपनी मताए अजीज की कुर्बानी का अकल को हैरान कर देने वाला मंजर देखने में मसरूफ थे। मक्के से आने वाली गर्म हवाएं भी मीना की फ़ज़ाओं में मौजूद इबादत व इताअत, तस्लीम व रज़ा और सब्र व शुक्र की एक अजीम दास्तान रकम होते देख रही थी। रिवायात में आता है कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेटने की हिदायत दी तो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब्बा जान, मैं पेशानी के बल लेटता हूँ ताकि आपका चेहरा मुझे नजर ना आए, और आप भी अपनी आंखों पर पट्टी बांध लें ताकि जब आप मुझे ज़िबा कर रहे हों तो कहीं आपकी मोहब्बत अल्लाह के हुक्म पर गालिब ना आ जाए। सब्र व इस्तकामत के कोहे गिरां वालिद ने गोशा जिगर के मशवरे पर अमल किया और जब इस्माइल अलैहिस्सलाम लेट गए तो तकमील अहकाम खुदाबंदी में तेज धार छुरी को पूरी कुव्वत के साथ लखते जिगर की गर्दन पर फेर दिया। बाप बेटे की इस अजीम कुर्बानी पर कुदरत खुदाबंदी जोश में आई
اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام جنت کے باغات میں پلے سفید رنگ کے خوبصورت مینڈھے کو لے کر حاضر ہوئے۔ ابراہیم خلیل اللہ نے ذبح سے فارغ ہو کر آنکھوں سے پٹی ہٹائی تو حیرت زدہ رہ گئے۔ بیٹے کی جگہ ایک حسین مینڈھا ذبح پڑا تھا، جبکہ اسماعیل علیہ السلام قریب کھڑے مسکرا رہے تھے۔ اسی اثنا میں غیب سے آواز آئی، اے ابراہیم، تم نے اپنا خواب سچا کر دکھایا، بے شک ہم نیکی کرنے والوں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اس بے مثال جذبہ ایثار، اطاعت و فرما برداری، جرأت و استقامت، تسلیم و رضا اور صبر و شکر پر مہر تصدیق ثبت کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا، اور ہم نے اسماعیل کی عظیم قربانی پر ان کا فدیہ دے دیا۔ اللہ رب العزت کو اپنے دونوں برگزیدہ اور جلیل القدر بندوں کی یہ ادا اس قدر پسند آئی کہ اسے اطاعت، عبادت اور قربت الہی کا ذریعہ قرار دیتے ہوئے قیامت تک کے لیے جاری فرما دیا۔ دوستو، یاد رہے کہ مقربین بارگاہ الہی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا معاملہ وہ نہیں ہوتا جو عام انسانوں کے ساتھ ہے۔ ان کو امتحان و آزمائش کی سخت سے سخت منزلوں سے گزرنا پڑتا ہے اور قدم قدم پر جاں سپاری اور تسلیم و رضا کا مظاہرہ کرنا ہوتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہم گروہ انبیاء اپنے اپنے مراتب کے اعتبار سے امتحان کی صعوبتوں میں ڈالے جاتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام بھی چونکہ جلیل القدر نبی اور پیغمبر تھے، اس لیے ان کو بھی مختلف آزمائشوں سے دوچار ہونا پڑا اور اپنی جلالت قدر کے لحاظ سے ہر دفعہ امتحان میں کامل و مکمل ثابت ہوئے۔ جب ان کو آگ میں ڈالا گیا تو اس وقت جس صبر اور رضا قضا الہی کا انہوں نے ثبوت دیا اور جس عزم و استقامت کو پیش کیا وہ انہی کا حصہ تھا۔ اس کے بعد جب اسماعیل علیہ السلام اور حاجر علیہ السلام کو فاران کے بیابان میں چھوڑ آنے کا حکم ملا تو وہ بھی معمولی امتحان نہ تھا، آزمائش اور سخت آزمائش کا وقت تھا۔ بڑھاپے اور پیری کی تمناؤں کے مرکز، راتوں اور دنوں کی دعاؤں کے ثمر اور گھر کے چشم و چراغ اسماعیل کو صرف حکم الہی کی تعمیل و امتثال میں ایک بے آب و گیاہ جنگل میں چھوڑتے ہیں اور پیچھے پھر کر بھی اس کی طرف نہیں دیکھتے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ شفقت پدری جوش میں آ جائے اور امتثال امر الہی میں کوئی لغزش ہو جائے۔ ان دونوں کٹھن منزلوں کو عبور کرنے کے بعد اب ایک تیسرے امتحان کی تیاری ہے جو پہلے دونوں سے بھی زیادہ مشکل امتحان ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام 3 رات مسلسل خواب دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ابراہیم، تو ہماری راہ میں اپنے اکلوتے بیٹے کی قربانی دے۔ انبیاء علیہ السلام کا خواب رویا صادقہ اور وحی الہی ہوتا ہے، اس لیے ابراہیم علیہ السلام رضا و تسلیم کا پیکر بن کر تیار ہو گئے کہ اللہ کے حکم کی جلد سے جلد تعمیل کریں، مگر چونکہ یہ معاملہ تنہا ذات سے وابستہ نہ تھا بلکہ اس آزمائش کا دوسرا جز وہ بیٹا تھا جس کی قربانی کا حکم دیا گیا تھا، اس لیے باپ نے بیٹے کو اپنا خواب اور خدا کا حکم سنایا۔ ناظرین، بیٹا بھی آخر ابراہیم جیسے مجدد انبیاء اور رسل کا بیٹا تھا، فوراً سر تسلیم خم کر دیا اور کہنے لگا کہ اگر خدا کی یہی مرضی ہے تو انشاءاللہ آپ مجھ کو صابرین میں سے پائیں گے، اور آخر ابراہیم علیہ السلام اس قربانی میں بھی پورے اترے۔ ناظرین، یہی وہ قربانی ہے جو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ایسی مقبول ہوئی کہ بطور یادگار کے ہمیشہ کے لیے ملت ابراہیمی کا شعار قرار پائی، اور آج بھی ذی الحجہ کی 10ویں تاریخ کو تمام دنیا اسلام میں یہ شعار اس طرح منایا جاتا ہے۔ ناظرین، اس قربانی کے حوالے سے ایک سوال جو اکثر اٹھایا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ ذبیح کون ہے، اسماعیل علیہ السلام یا اسحاق علیہ السلام؟ ناظرین، یاد رکھیں، قرآن مجید نے اگرچہ ذبیح کا نام نہیں لیا مگر جس طرح اس واقعے کا تذکرہ کیا ہے اس سے بغیر کسی کنج و کاؤ کے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ قرآن اسماعیل کو ذبح بتاتی ہے اور یہی واقعہ اور حقیقت ہے۔ قرآن پاک میں ہے، اے پروردگار، مجھ کو ایک نیکوکار لڑکا عطا کر، پس بشارت دی ہم نے ان کو بردبار لڑکے کی۔ پھر جب وہ اس سن کو پہنچا کہ باپ کے ساتھ دوڑنے لگے، ابراہیم نے کہا، اے میرے بیٹے، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، پس تو دیکھ کیا سمجھتا ہے؟ کہا، اے میرے باپ، جس بات کا تجھے حکم کیا گیا ہے وہ کر، اگر اللہ نے چاہا تو مجھ کو صبر کرنے والوں میں سے پائے گا۔
पस जब उन दोनों ने रज़ा व तस्लीम को इख्तियार कर लिया और पेशानी के बल उस बेटे को पिछाड़ दिया, हमने उसको पुकारा, ए इब्राहीम, तूने ख्वाब सच कर दिखाया। बेशक हम इसी तरह नेकोकारों को बदला दिया करते हैं। बिलाशुबा ये खुली हुई आजमाइश है, और बदला दिया हमने उसको बड़े ज़िब्ह यानी मेंढे के साथ, और हमने आने वाली नस्लों में उसके मुताल्लिक ये बाकी छोड़ा कि इब्राहीम पर सलाम हो। इस तरह हम नेकोकारों को बदला दिया करते हैं। बेशक वो हमारे मोमिन बंदों में से है। और बशारत दी हमने उसको इसहाक की, जो नबी होगा और नेकोकारों में से होगा, और बरकत दी हमने उस पर और इसहाक पर। नाज़रीन, अगर गौर करें तो इन आयात में इब्राहीम अलैहिस्सलाम के 2 साहबजादों की बशारत का जिक्र है। पहले लड़के का नाम नहीं लिया और गुलामन हलीम कहकर उसके ज़िब अजीम के वाक़े का तज़किरा किया, और उसके बाद दूसरे लड़के की बशारत का जिक्र नाम लेकर किया, बशरना बी इसहाक। और ये तयशुदा अमर है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दोनों साहबजादों इस्माइल और इसहाक अलैहिस्सलाम में से इस्माइल बड़े हैं और इसहाक छोटे। बस जबकि छोटे लड़के का जिक्र बाद की आयत में नाम लेकर कर दिया गया, तो पहली आयत में इस्माइल अलैहिस्सलाम के अलावा और किसका जिक्र हो सकता है? बिलाशुबा वो इस्माइल अलैहिस्सलाम ही हैं। नाज़रीन, यहूदियों ने कोशिश की है कि वो ज़बीह के साथ हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम का नाम जोड़ दें, और इसी वजह से इस सवाल ने जन्म भी लिया है कि ज़बीह कौन है, इस्माइल या इसहाक। आइए आपको बताते हैं कि तौरात की आयत में इसका जिक्र कैसे किया गया है और हकीकत क्या है। तौरात की आयत में यूं जिक्र है, उन बातों के बाद यूं हुआ कि खुदा ने अब्राहम को आजमाया और उसे कहा कि तू अपने बेटे, हाँ अपने इकलौते बेटे कि जिसको तू प्यार करता है, इसहाक को ले और ज़मीन मोरिया में जा और उसे वहाँ पहाड़ों में से एक पर, जो मैं तुझे बताऊंगा, सुखतनी कुर्बानी के लिए चढ़ा। तब खुदावंद के फरिश्ते ने दोबारा आसमान पर से अब्राहम को पुकारा और कहा कि खुदावंद फरमाता है, इसलिए कि तूने ऐसा काम किया और अपना इकलौता ही बेटा दरेग ना रखा, मैंने अपनी कसम खाई कि मैं तुझे बरकत दूंगा। तौरात की इन हर 2 इबारात के निशान ज़दा फ़िक्रों, अपने इकलौते बेटे और अपना इकलौता ही बेटा को देखिए, और फिर तौरात की इन गुज़श्ता आयात को पढ़िए कि जिनमें इस्माइल अलैहिस्सलाम को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का इकलौता बेटा बताया गया है, क्योंकि इस्माइल अलैहिस्सलाम जब 14 साल के हो चुके हैं तब इसहाक अलैहिस्सलाम की विलादत हुई है। क्या इनसे ये साफ तौर से वाज़े नहीं होता कि ज़बीह जैसे एजाज़ को बनी इसराइल के साथ वाबस्ता करने की ये गलत हिरस थी, जिसने यहूद को इस तहरीफ पर आमादा किया कि उन्होंने इस इबारत में इकलौते बेटे के फ़िक्रे के साथ इसहाक का नाम बेमहल जोड़ दिया। बस ये इजाफ़ा तौरात की तसरीहात के भी खिलाफ है और नस कुरानी के भी और वाक़या हकीकत के भी क़तन खिलाफ है। बहरहाल नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि ज़बीउल्लाह का अज़ीम व शान शर्फ इस्माइल अलैहिस्सलाम ही के लिए मक़सूम था। कुरान पाक में अल्लाह ताला का फरमान है, ये अल्लाह का फ़ज़ल है, जिसको वो चाहे उसको दे, और अल्लाह बड़े फ़ज़ल वाला है। नाज़रीन, सख्त ताज्जुब है कि चंद उलमा इस्लाम भी इस गलती में मुब्तला नज़र आते हैं कि ज़बीह इस्माइल अलैहिस्सलाम न थे, इसहाक अलैहिस्सलाम थे, और जो दलाइल उन्होंने इस सिलसिले में बयान किए हैं, अफसोस कि हम उनसे मुत्तफ़िक नहीं हो सकते, क्योंकि उनकी बुनियादो असास महज वहम व ज़न पर कायम है, ना कि यकीन की रोशनी पर। मसलन उनकी एक बड़ी दलील ये है कि सूरह साफ़ात की बयान की गई आयत में से पहली आयत में कोई नाम मज़कूर नहीं है, और इसके बाद की आयत में उसके ज़बी से मुताल्लिक ज़िक्र करते हुए फरमाया कि तू क्या भी यही इसहाक नहीं है। मगर आप खुद अंदाज़ा कीजिए कि ये किस कदर गलत इस्तदलाल है, और इन आयात के सयाक़ो सबाक़ का मुतालिया कीजिए और फिर गौर कीजिए कि अल्लाह ताला ने क्या फरमाया है। साबिक़ क़ससुल अंबिया अब्दुल वहाब नजार ने इस मौके पर इस आयत की तशरीह की है और ये तर्जुमा किया है, हमने बरकत नाजिल की उस ज़बीह पर और इसहाक पर, और ये दावा किया कि पूरा किस्सा बयान करने के बाद इसहाक अलैहिस्सलाम की बशारत का जिक्र इस बात के लिए नस है कि साहिब किस्सा लड़का इसहाक अलैहिस्सलाम के अलावा है और वो सिर्फ इस्माइल अलैहिस्सलाम ही हो सकते हैं। नाज़रीन, इसके अलावा एक और दलील ये भी है कि ये वाक़या मक्का के करीब मिना में पेश आया है, और तौरात का जुमला इकलौता बेटा इस बात की ज़िंदा शहादत है कि अभी तक हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की विलादत भी नहीं हुई।
لہٰذا تورات کا اس واقعے کو موریہ کے قریب بتانا اس قسم کی تحریف ہے جس سے تورات کا کوئی باب خالی نہیں اور جس کا انکار بداہت کا انکار ہے۔ ناظرین، خلاصہ کلام یہ ہے کہ اصل حقیقت یہی ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام ہی ذبیح ہیں اور ان کا ہی لقب ذبیح اللہ ہے۔ اس میں جو شکوک پیدا کیے گئے ہیں وہ یہودیوں کی طرف سے پیدا کیے گئے ہیں جو تورات کی تحریفات کی وجہ سے ہیں۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ اس طرح کی باتوں پر توجہ نہ دیں اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خواب اور اسماعیل علیہ السلام کے ذبح کا جو واقعہ آپ نے ملاحظہ کیا ہے وہی اصل اور حقیقی واقعہ ہے۔ ناظرین، اب تذکرہ کرتے ہیں حضرت اسماعیل علیہ السلام کی شادیوں اور آپ علیہ السلام کی اولاد کا۔ روایات بتاتی ہیں کہ جب مکہ میں کئی گھر بن گئے اور مکہ آباد ہو گیا اور اس عرصے میں اسماعیل علیہ السلام بھی جوان ہو گئے تو انہوں نے بنو جرہم کے سرداروں سے بہت قریبی دوستانہ تعلقات قائم کر لیے۔ آپ علیہ السلام کی مادری زبان عربی نہ تھی جبکہ بنو جرہم عرب تھے۔ آپ نے عربی زبان قبیلہ بنو جرہم کے لوگوں سے سیکھی اور اپنی جوانی ہی سے ان کی نگاہ میں معزز و محترم قرار پائے۔ قبیلہ بنو جرہم کے لوگ ان سے محبت کرنے لگے اور اپنے خاندان کی ایک لڑکی ان سے بیاہ دی۔ بعض روایات کے مطابق اس لڑکی کا نام عمارہ بنت سعد بن اسامہ بن عقیل تھا جو بنو امالیک میں سے تھی۔ روایات بتاتی ہیں کہ اسی عرصے میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ حضرت حاجرہ علیہ السلام کا انتقال ہو گیا۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی شادی ہو چکی تو اپنے معمول کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے اہل و عیال کو دیکھنے آئے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام اس وقت گھر میں نہ تھے۔ انہوں نے اپنی بہو سے پوچھا، اسماعیل کہاں ہے؟ انہوں نے جواب دیا، وہ روزی کی تلاش میں گئے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا، تمہارا گزارا کیسے ہوتا ہے؟ انہوں نے شکایت کی اور کہا کہ بہت زیادہ تنگی سے وقت گزر رہا ہے، ساتھ ہی بہت ساری مشکلات بھی بیان کی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، جب تمہارے شوہر آ جائیں تو ان کو میرا سلام کہنا اور ان سے کہنا کہ اپنے دروازے کی چوکھٹ بدل دیں۔ یہ پیغام دے کر حضرت ابراہیم علیہ السلام واپس روانہ ہو گئے۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام گھر تشریف لائے تو انہوں نے کچھ محسوس کیا اور اہلیہ سے پوچھا، کیا تمہارے پاس کوئی مہمان آیا تھا؟ اس نے کہا، ہاں، ایک بزرگ آئے تھے۔ انہوں نے آپ کے متعلق سوال کیا تو میں نے ان کو بتا دیا۔ پھر انہوں نے ہماری زندگی کے متعلق سوال کیا تو میں نے ان کو بتا دیا کہ ہم لوگ بڑی مشقت اور بڑی پریشانی میں ہیں۔ یہ سن کر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے پوچھا، کیا انہوں نے تمہیں کسی چیز کی وصیت بھی کی تھی؟ بیوی نے کہا، ہاں، انہوں نے حکم دیا کہ میں آپ کو سلام کہہ دوں اور یہ بھی کہا کہ آپ اپنے دروازے کی چوکھٹ کو تبدیل کر دیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا، وہ میرے والد تھے اور انہوں نے اپنے اس پیغام میں مجھے حکم دیا ہے کہ میں تمہیں اپنے سے جدا کر دوں، لہٰذا تم اپنے گھر والوں کے پاس چلی جاؤ۔ یوں حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اس بیوی کو طلاق دے دی۔ روایات کے مطابق اس سے ابھی کوئی اولاد نہ ہوئی تھی۔ روایات بتاتی ہیں کہ پھر آپ علیہ السلام نے قبیلہ بنو جرہم کی دوسری لڑکی سے شادی کر لی۔ اس کا نام سیدہ بنت مزاز بن عمر الجرہمی تھا۔ روایات کے مطابق اس بیوی سے آپ علیہ السلام کے 12 بیٹے پیدا ہوئے۔ ان کے نام ابن کثیر نے یوں بیان کیے ہیں، نابت، کیدر، ازبل، میشی، مسمہ، ماش، دما، ادر، نبش، تیمہ اور کیزمہ۔ روایات کے مطابق ان 12 بھائیوں کی ایک ہی بہن تھی جس کا نام نسمہ بنت اسماعیل تھا۔ آپ علیہ السلام نے اپنی بیٹی کی شادی اپنے بھائی اسحاق بن ابراہیم کے بیٹے العیس بن اسحاق سے کی۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ بعد مکانی کے باوجود دونوں بھائیوں کے درمیان باہمی تعلقات بہت مضبوط اور قریبی تھے۔ ابن کثیر کے مطابق حضرت اسماعیل علیہ السلام کے 2 نواسے بہت معروف ہوئے۔ ایک کا نام الروم تھا، دوسرے کا نام الیونان تھا۔ ناظرین، یاد رہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے اذن اور حکم کے مطابق ہی سفر کیا کرتے تھے۔ آپ علیہ السلام نے اس وقت تک مکہ کی طرف اگلا سفر نہ کیا جب تک اللہ نے اذن نہ دیا۔ پھر ایک زمانے کے بعد تشریف لائے تو حضرت اسماعیل علیہ السلام اب بھی گھر پر موجود نہیں تھے، لہٰذا ان کی بیوی کے پاس گئے اور ان سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے متعلق سوال کیا۔ ان کی اہلیہ نے کہا کہ وہ روزی کی تلاش میں نکلے ہوئے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دوسرا سوال کیا کہ تمہارے شب و روز کیسے گزر رہے ہیں؟ بہو نے جواب دیا، اللہ کا شکر ہے، ہم لوگ خیر و عافیت سے ہیں، اور اللہ کی حمد و ثنا بیان کی۔ یہ جواب سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام خوش ہوئے اور پھر دوسرا سوال کیا کہ تمہارا طعام کیا ہے؟ بہو نے جواب دیا، گوشت۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سوال کیا، تمہارا مشروب کیا ہے؟
बहू ने जवाब दिया, जमजम का पानी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ दी और कहा, ऐ अल्लाह, इन लोगों के लिए गोश्त और पानी में बरकत दे। यहाँ तक गुफ्तगू करने के बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस रोज़ इस घर में खाने की कोई चीज़ नहीं थी, अगर कोई और चीज़ भी होती तो उसके लिए भी वो बरकत की दुआ करते। रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये उस अजीम खातून की अज़मत और सब्र और शुक्र की आला मिसाल थी, हालांकि उस वक्त उनके घर में खुराक का एक दाना भी ना था। बहरहाल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनके लिए उनके अक्लो शरब में बरकत की दुआ की। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन दोनों मियाँ बीवी के सब्र व तवक्कुल और दुआए खलील की वजह से मक्का में हर चीज़ फरावानी से पाई जाती है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने रुखसत होते हुए हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की अहलिया से फरमाया, जब तुम्हारे शौहर आ जाएं तो उनको मेरा सलाम कहना और उनको मेरी तरफ से हुक्म पहुंचा देना कि वो अपने दरवाजे की चौखट बरकरार रखें। आज भी जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम घर तशरीफ़ लाए तो अपनी बीवी से सवाल किया, क्या तुम्हारे पास कोई मेहमान आया था? उनकी बीवी ने जवाब दिया कि हाँ, एक अच्छी शक्लो सूरत वाले बहुत प्यारे बुजुर्ग आए थे और उनकी खूब तारीफ़ की। उन्होंने मुझसे आपके मुताल्लिक सवाल किया तो मैंने उनको जवाब दे दिया। फिर उन्होंने सवाल किया कि हमारी ज़िंदगी कैसी गुजर रही है, तो मैंने उनको बताया कि हम लोग खैर व आफ़ियत से हैं। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ये सुनकर बहुत खुश हुए और अपनी बीवी से पूछा, क्या उन्होंने तुम्हें कोई वसीयत भी की थी? उसने जवाब दिया कि हाँ, उन्होंने आपको सलाम कहा है और ये भी हुक्म दिया है कि आप अपने दरवाजे की चौखट बरकरार रखें। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो मेरे वालिद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे और चौखट तुम हो और मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं तुम्हें अपने पास रखूं। नाज़रीन, रिवायात बताती हैं कि हिजाज़ मुक़द्दस, मक्का, मदीना के तमाम अरब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के दो साहबजादों यानी कैदार और नाबत की औलाद में से हैं। मौरख़ीन ने लिखा है कि दुनिया में जो शख्स सबसे पहले घोड़े पर सवार हुआ वो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम थे। इससे पहले घोड़ा वहशी जानवर था। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने उसे सुधाया और मानूस किया और फिर उस पर सवारी की। जैसा कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, घोड़ों को अपनाओ और उन पर सवारी करो, बेशक ये तुम्हारे बाप हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की मीरास है। और उम्वी रहमहुल्लाह एक हदीस बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पहला शख्स जिसने वाज़े अरबी ज़ुबान के साथ ज़ुबान खोली वो इस्माईल अलैहिस्सलाम हैं और ये उस वक्त 14 साल की उम्र के थे। अरबी के अलावा आप अलैहिस्सलाम को किब्ती और इब्रानी ज़ुबान पर भी उबूर हासिल था। प्यारे नाज़रीन, अब बात करते हैं खाना काबा की तामीर में आप अलैहिस्सलाम के हिस्से की। याद रहे कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की तामीर के दौरान अपने वालिद के शाना बशाना काम किया। आप अलैहिस्सलाम पत्थर और गारा वालिद को देते जाते और वो उन्हें दीवार पर चुनते रहते। रिवायत में है कि खाना काबा की दीवारों में जो पत्थर इस्तेमाल हुआ उसे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने 5 पहाड़ों से जमा किया था, जिनके नाम किताबों में कुछ इस तरह हैं: तूरे हिरा, तूरे ज़ैता, तूरे लेबनान, तूरे सीना और तूरे जूदी। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की निशानदही पर जबल अबू कबीस से हजर अस्वद लेकर आए, जो जन्नत का याकूत है। जैसा कि सूरह बकरा की आयत नंबर 127 में अल्लाह ताला फरमाता है, और जब इब्राहीम और इस्माईल बैतुल्लाह की बुनियादें ऊंची कर रहे थे तो दुआ किए जाते थे कि ऐ हमारे परवरदिगार, हमारी ये खिदमत कबूल फरमा, बेशक तो सुनने वाला और जानने वाला है। नाज़रीन, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अगरचे फ़लस्तीन में मुकीम थे, मगर बराबर मक्का में हाजरा अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम को देखने आते रहते थे। इसी असना में इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला का हुक्म हुआ कि काबातुल्लाह की तामीर करो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से तज़किरा किया और दोनों बाप बेटों ने बैतुल्लाह की तामीर शुरू कर दी। हाफिज़ इब्ने हजर अस्कलान रहमहुल्लाह ने फ़तहुल बारी में एक रिवायत नकल की है जो ये ज़ाहिर करती है कि बैतुल्लाह की सबसे पहली आसास हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के हाथों रखी गई और मलाइकतुल्लाह ने उनको वो मकाम बता दिया था जहाँ काबा की तामीर हुई थी, मगर हज़ारों साल के हवादिस ने उसको बेनिशान कर दिया। अलबत्ता अब भी वो एक टीला या उभरी हुई ज़मीन की शक्ल में मौजूद था,
یہی وہ مقام ہے جس کا وحی الہی نے ابراہیم علیہ السلام کو بتایا اور انہوں نے اسماعیل علیہ السلام کی مدد سے اس کو کھودنا شروع کیا تو سابق تعمیر کی بنیادیں نظر آنے لگیں۔ انہی بنیادوں پر بیت اللہ کی تعمیر کی گئی، مگر قرآن مجید نے بیت اللہ کی تعمیر کا معاملہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی سے شروع کیا اور اس سے پہلی حالت کا کوئی تذکرہ نہیں کیا۔ حاصل یہ کہ اس واقعے سے قبل تمام کائنات اور دنیا کے گوشے گوشے میں بتوں اور ستاروں کی پرستش کے لیے ہیکل اور مندر موجود تھے اور انہی کے ناموں پر بڑی بڑی تعمیرات کی جاتی تھیں۔ دوستو، روایات بتاتی ہیں کہ مصریوں کے یہاں سورج دیوتا ازریس، ازریس، ہوریس اور بال دیوتا سبھی کے نام پر ہیکل اور مندر تھے۔ اشوریوں نے بال دیوتا کو ہیکل بنایا اور ابو الہول کا مجسمہ بنا کر اس کی جسمانی عظمت کا مظاہرہ کرایا۔ کنانیوں نے مشہور قلعہ بالبک میں اسی بال کا مشہور ہیکل بنایا تھا جو آج تک یادگار چلا آتا ہے۔ غزہ کے باشندے داجون مچھلی دیوی کے مندر پر چڑھاوے چڑھاتے تھے جس کی شکل انسان کی اور جسم مچھلی کا بنایا گیا تھا۔ امونیوں نے سورج دیوتا کے ساتھ اشتارون کمر کو دیوی بنا کر پوجا اور اس کے لیے عظیم الشان ہیکل تیار کیے۔ فارس نے آگ کی تقدیس کا اعلان کر کے آتش کدے تیار کیے۔ رومیوں نے مسیح اور کماری مریم علیہ السلام کے بت بنا کر کلیساؤں کو زینت دی اور ہندوؤں نے مہاتما بدھ، شری رام چندر، شری مہاویر اور مہادیو کو دیوتا اور اوتار مان کر اور کالی دیوی، سیتالا دیوی، سیتا دیوی اور پاربتی دیوی ناموں سے ہزاروں بتوں کی پرستش کے لیے کیسے کیسے عظیم الشان مناظر تیار کیے۔ ہردیوار، پریاگ، کاشی پوری، ٹیکسلا، سانچی اور بودا گیا جیسے مذہبی مقامات اس کی زندہ شہادتیں ہیں، مگر ان سب کے برعکس صرف خدائے واحد کی پرستش اور اس کی یکتائی کے اقرار میں سر نیاز جھکانے کے لیے، یا یوں کہیے کہ توحید الہی کی سربلندی کے اظہار کے لیے دنیا کے بت قدوں میں پہلا گھر جو خدا کا گھر کہلایا وہ یہی بیت اللہ ہے۔ اور اس کے بارے میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، بے شک سب سے پہلا وہ گھر جو لوگوں کے لیے خدا کی یاد کے لیے بنایا گیا، البتہ وہ ہے جو مکہ میں ہے، وہ سرتا پا برکت ہے اور جہاں والوں کے لیے ہدایت کا سر چشمہ۔ ناظرین، اس تعمیر کو یہ شرف حاصل ہے کہ ابراہیم علیہ السلام جیسا جلیل القدر پیغمبر اس کا معمار ہے اور اسماعیل علیہ السلام جیسا نبی و ذبیح اس کا مزدور، باپ بیٹے برابر اس کی تعمیر میں مصروف ہیں۔ اور جب اس کی دیواریں اوپر اٹھتی ہیں اور بزرگ باپ کا ہاتھ اوپر تعمیر سے معذور ہو جاتا ہے تو قدرت کی ہدایت کے مطابق ایک پتھر کو باڑ بنایا جاتا ہے جس کو اسماعیل علیہ السلام اپنے ہاتھ سے سہارا دیتے اور ابراہیم علیہ السلام اس پر چڑھ کر تعمیر کرتے جاتے ہیں۔ یہی وہ یادگار جو آج مقام ابراہیم کے نام سے موسوم ہے۔ جب تعمیر اس حد تک پہنچتی ہے جہاں آج حجر اسود نصب ہے تو جبرائیل امین نے ان کی رہنمائی کی اور حجر اسود کو ان کے سامنے ایک پہاڑی سے محفوظ نکال کر دیا جس کو جنت کا لایا ہوا پتھر کہا جاتا ہے تاکہ وہ نصب کر دیا جائے۔ ناظرین، یوں بیت اللہ تعمیر ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو بتایا کہ یہ ملت ابراہیمی کے لیے قبلہ اور ہمارے سامنے جھکنے کا نشان ہے، اس لیے یہ توحید کا مرکز قرار دیا جاتا ہے۔ تب ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام نے دعا مانگی کہ اللہ تعالیٰ ان کو اور ان کی ذریت کو اقامت صلاۃ و زکوٰۃ کی ہدایت دے اور استقامت بخشے اور ان کے لیے پھلوں، میووں اور رزق میں برکت عطا فرمائے اور تمام اقطاع و عالم کے بسنے والوں میں سے ہدایت یافتہ گروہ کو اس طرف متوجہ کرے کہ وہ دور دور سے آئیں اور مناسک حج ادا کریں اور ہدایت و رشد کے اس مرکز میں جمع ہو کر اپنی زندگی کی سعادتوں سے دامن بھریں۔ ناظرین، قرآن مجید نے بیت اللہ کی تعمیر کے وقت ابراہیم علیہ السلام کی مناجات، اقامت و صلاۃ اور مناسک حج کی ادا کے لیے شوق و تمنا کے اظہار اور بیت اللہ کے مرکز توحید ہونے کے اعلان کا جگہ جگہ ذکر کیا ہے اور نئے نئے اسلوب سے اس کی عظمت اور جلالت و جبروت کو ان آیات میں واضح فرمایا ہے۔ جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، بلا شبہ پہلا گھر جو انسان کے لیے خدا پرستی کا معبد و مرکز بنایا گیا ہے وہ یہی عبادت گاہ ہے جو مکہ میں ہے، برکت والا اور تمام انسانوں کے لیے سرچشمہ ہدایت۔ اس میں دین حق کی روشن نشانیاں ہیں۔ یہی وہ مقام ابراہیم ہے، یعنی ابراہیم کے کھڑے ہونے اور عبادت کرنے کی جگہ جو اس وقت سے لے کر آج تک بغیر کسی شک و شبے کی مشہور و معین رہی ہے۔ اور اس آیت میں یہ بات
ہے کہ جو کوئی اس کی حدود میں داخل ہوا وہ امن و حفاظت میں آ گیا، اور یہ کہ اللہ کی طرف سے لوگوں کے لیے یہ بات ضروری ہو گئی کہ اگر اس تک پہنچنے کی استطاعت پائیں تو اس گھر کا حج کریں۔ اسی طرح جو کوئی اس حقیقت سے انکار کرے اور اس مقام کی پاکی و فضیلت کا اعتراف نہ کرے تو یاد رکھو اللہ کی ذات تمام دنیا سے بے نیاز ہے، وہ اپنے کاموں کے لیے کسی فرد اور قوم کا محتاج نہیں۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اس تعمیر کا تذکرہ بارہا فرمایا ہے۔ اس تعمیر کے دوران حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کیا دعا فرما رہے تھے، اس کا تذکرہ بھی قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے۔ ناظرین، یہ دعا بہت ہی پیاری ہے اور اس کا تذکرہ قرآن پاک میں یوں ہوا ہے، جس کا ترجمہ ہے، اور پھر دیکھو جب ایسا ہوا تھا ہم نے مکہ کے اس گھر کو یعنی خانہ کعبہ کو انسانوں کی گروہ آوری کا مرکز اور امن و حرکت کا مقام ٹھہرا دیا اور حکم دیا کہ ابراہیم کے کھڑے ہونے کی جگہ ہمیشہ کے لیے نماز کی جگہ بنائی جائے، اور ہم نے ابراہیم اور اسماعیل کو حکم دیا تھا کہ ہمارے نام پر جو گھر بنایا گیا ہے اسے طواف کرنے والوں، عبادت کے لیے ٹھہرنے والوں اور رکوع و سجود کرنے والوں کے لیے ہمیشہ پاک رکھنا اور ظلم و معصیت کی گندگیوں سے آلودہ نہ کرنا۔ اور پھر جب ایسا ہوا تھا کہ ابراہیم نے خدا کے حضور دعا مانگی تھی، اے پروردگار، اس جگہ کو جو دنیا کی آباد سرزمینوں سے دور اور سرسبزی و شادابی سے یک قلم محروم ہے، امن و امان کا ایک آباد شہر بنا دے، اور اپنے فضل و کرم سے ایسا کر کہ یہاں کے بسنے والوں میں جو لوگ تجھ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھنے والے ہوں ان کے رزق کے لیے ہر طرح کی پیداوار مہیا ہو جائے۔ اس پر ارشاد الہی ہوا تھا کہ تمہاری دعا قبول کی گئی، اور یہاں کے باشندوں میں سے جو کوئی کفر کا شیوہ اختیار کرے گا سو اسے بھی ہم سر و سامان رزق سے فائدہ اٹھانے دیں گے۔ البتہ یہ فائدہ اٹھانا بہت تھوڑا ہوگا، کیونکہ بالآخر اسے پاداش عمل میں چاروں ناچار دوزخ جانا ہے، اور جو بدبخت نعمت کی راہ چھوڑ کر عذاب کی راہ اختیار کر لے تو کیا ہی بری اس کی راہ ہے اور کیا ہی برا اس کا ٹھکانہ ہے۔ اور پھر دیکھو وہ کیسا عظیم و شان اور انقلاب انگیز وقت تھا جب ابراہیم علیہ السلام خانہ کعبہ کی بنیاد چن رہا تھا اور اسماعیل بھی اس کے ساتھ شریک تھا۔ ان کے ہاتھ تو پتھر چن رہے تھے اور دل و زبان پر یہ دعا طاری تھی، اے پروردگار، ہم تیرے دو عاجز بندے تیرے مقدس نام پر اس گھر کی بنیاد رکھ رہے ہیں، ہمارا یہ عمل تیرے حضور قبول ہو، بلا شبہ تو ہی ہے جو دعاؤں کو سننے والا اور مصالح عالم کا جاننے والا ہے۔ اے پروردگار، اپنے فضل و کرم سے ہمیں ایسی توفیق دے کہ ہم سچے مسلم یعنی تیرے حکموں کے فرما بردار ہو جائیں، اور ہماری نسل میں سے بھی ایک ایسی امت پیدا کر دے جو تیرے حکموں کی فرما بردار ہو۔ خدایا، ہمیں عبادت کے سچے طور طریقے بتا دے اور ہمارے قصوروں سے درگزر کر، بلا شبہ تیری ہی ذات ہے جو رحمت سے درگزر کرنے والی ہے اور جس کی رحیمانہ درگزر کی کوئی انتہا نہیں۔ اور خدایا، اپنے فضل و کرم سے ایسا کرنا کہ اس بستی کے بسنے والوں میں تیرا ایک رسول مبعوث ہو جو انہی میں سے ہو اور تیری آیتیں پڑھ کر لوگوں کو سنائے، کتاب اور حکمت کی انہیں تعلیم دے اور اپنی پیغمبرانہ تربیت سے ان کے دلوں کو مانچ دے۔ اے پروردگار، بلا شبہ تیری ہی ذات ہے جو حکمت والی اور سب پر غالب ہے۔ ناظرین، آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی یہ دعا کتنی پیاری اور عظیم دعا ہے، اور اسی دعا کا یہ ثمرہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں ہمارے پیارے آقا سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیدا فرمایا۔ ناظرین، قرآن پاک میں ایک اور مقام پر اس تعمیر کا ذکر اللہ تعالیٰ نے یوں فرمایا ہے، اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے ابراہیم کے لیے خانہ کعبہ کی جگہ مقرر کر دی اور حکم دیا کہ میرے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ کرو، اور میرا یہ گھر ان لوگوں کے لیے پاک رکھ جو طواف کرنے والے ہوں، عبادت میں سرگرم رہنے والے ہوں، رکوع و سجود میں جھکنے والے ہوں، اور حکم دیا کہ لوگوں میں حج کا اعلان پکار دے۔ لوگ تیرے پاس دنیا کی تمام دور دراز راہوں سے آیا کریں گے، پا پیادہ اور ہر طرح کی سواریوں پر جو مشقت سفر سے تھکی ہوئی ہوں گی۔ وہ اس لیے آئیں گے کہ
کہ اپنے فائدہ پانے کی جگہ میں حاضر ہو جائیں، اور ہم نے جو پالتو جانور پائے ان کے لیے مہیا کر دیے ہیں، ان کی قربانی کرتے ہوئے مقررہ دنوں میں اللہ کا نام لیں، پس قربانی کا گوشت خود بھی کھاؤ اور بھوکے فقیروں کو بھی کھلاؤ۔ پھر قربانی کے بعد وہ اپنے جسم و لباس کا میل کچیل دور کر دیں، یعنی احرام اتار دیں، نیز اپنی نظریں پوری کریں اور اس خانہ قدیم یعنی خانہ کعبہ کے گرد پھیرے پھر لیں۔ تو دیکھو حج کی بات یوں ہوئی، اور جو کوئی اللہ کی ٹھہرائی ہوئی حرمتوں کی عظمت مانے تو اس لیے کہ اس کے پروردگار کے حضور بڑی ہی بہتری ہے۔ اور یہ بات بھی یاد رکھو کہ ان جانوروں کو چھوڑ کر جن کا حکم قرآن میں سنا دیا گیا ہے، تمام چار پائے تمہارے لیے حلال کیے گئے ہیں، بس چاہیے کہ بتوں کی ناپاکی سے بچتے رہو، نیز جھوٹ بولنے سے صرف اللہ ہی کے ہو کر رہو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو۔ جس کسی نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا تو اس کا حال ایسا سمجھو جیسے بلندی سے اچانک نیچے گر پڑا۔ جو چیز اس طرح گرے گی اسے یا تو کوئی پرندہ اچک لے گا یا ہوا کا جھونکا کسی دور دراز گوشے میں لے جا کر پھینک دے گا۔ حقیقت حال یہ ہے، پس یاد رکھو جس کسی نے اللہ کی نشانیوں کی عظمت مانی تو اس نے ایسی بات مانی جو فی الحقیقت دلوں کی پرہیزگاری کی باتوں میں سے ہے۔ ان چارپائیوں میں ایک مقررہ وقت تک تمہارے لیے طرح طرح کے فائدے ہیں، پھر اس خانہ قدیم تک پہنچا کر ان کی قربانی کرنی ہے۔ اسی طرح ارشاد خداوندی ہے، اور دیکھو قربانی کے یہ اونٹ جنہیں دور دور سے حج کے موقع پر لایا جاتا ہے، تو ہم نے اسے ان چیزوں میں سے ٹھہرا دیا ہے جو تمہارے لیے اللہ کی عبادت کی نشانیوں میں سے ہیں، اس میں تمہارے لیے بہتری کی بات ہے، بس چاہیے کہ انہیں قطار در قطار ذبح کرتے ہوئے اللہ کا نام یاد کرو، پھر جب وہ کسی پہلو پر گر پڑیں یعنی ذبح ہو جائیں تو ان کے گوشت میں سے خود بھی کھاؤ اور فقیروں اور زائروں کو بھی کھلاؤ۔ اس طرح ہم نے ان جانوروں کو تمہارے لیے مسخر کر دیا تاکہ احسان الہی کے شکر گزار ہو۔ یاد رکھو اللہ تک ان قربانیوں کا نہ تو گوشت پہنچتا ہے نہ خون، اس کے حضور جو کچھ پہنچ سکتا ہے وہ صرف تمہارا تقویٰ ہے، یعنی تمہارے دل کی نیکی ہے۔ ان جانوروں کو اس طرح تمہارے لیے مسخر کر دیا کہ اللہ کی رہنمائی پر اس کے شکر گزار ہو اور اس کے نام کی بڑائی کا آوازہ بلند کرو، اور نیک کرداروں کے لیے قبولیت حق کی خوشخبری ہے۔ ناظرین، یہ تھا تذکرہ تعمیر کعبہ کا اور اس کی تعمیر کے مقصد کا، جو کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بیان فرمایا۔ وہی کعبہ جس کی تعمیر کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ان کی والدہ کی ابتدائی قربانی کو بنیاد بنایا ہے، اور اپنے خلیل کو حکم دیا کہ ننھے اسماعیل کو اور اپنی بیوی بی بی ہاجرہ علیہ السلام کو اس مقام پر چھوڑ دو جو بیابان تھی۔ اس جگہ کو اس طرح آباد فرمایا جس کی تفصیل ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ ننھے اسماعیل علیہ السلام کی ایڑیوں کے نیچے دنیا کی بابرکت ترین پانی کو جاری فرمایا، اور یوں مکہ کی آبادی کی بنیاد ڈالی، اور پھر خانہ کعبہ تعمیر ہوا، اور یہ مقام مسلمانوں کا قبلہ بھی ٹھہرا، اور اسی کو اللہ تعالیٰ نے حج کا مقام ٹھہرایا جہاں پوری دنیا کے مسلمان حاضر ہوتے ہیں اور حج و عمرہ کرتے ہیں۔ ناظرین، قرآن پاک میں ایک اور مقام پر اس تعمیر کا ذکر اللہ تعالیٰ نے یوں فرمایا ہے، اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے ابراہیم کے لیے خانہ کعبہ کی جگہ مقرر کر دی اور حکم دیا کہ میرے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ کرو، اور میرا یہ گھر ان لوگوں کے لیے پاک رکھ جو طواف کرنے والے ہوں، عبادت میں سرگرم رہنے والے ہوں، رکوع و سجود میں جھکنے والے ہوں، اور حکم دیا کہ لوگوں میں حج کا اعلان پکار دے، لوگ تیرے پاس دنیا کی تمام دور دراز راہوں سے آیا کریں گے، پا پیادہ اور ہر طرح کی سواریوں پر جو مشقت سفر سے تھکی ہوئی ہوں گی، وہ اس لیے آئیں گے کہ اپنے فائدہ پانے کی جگہ میں حاضر ہو جائیں، اور ہم نے جو پالتو جانور پائے ان کے لیے مہیا کر دیے ہیں، ان کی قربانی کرتے ہوئے مقررہ دنوں میں اللہ کا نام لیں، پس قربانی کا گوشت خود بھی کھاؤ اور بھوکے فقیروں کو بھی کھلاؤ۔ پھر قربانی کے بعد وہ اپنے جسم و لباس کا میل کچیل دور کر دیں، یعنی احرام اتار دیں، نیز اپنی نظریں پوری کریں اور اس خانہ قدیم یعنی خانہ کعبہ کے گرد پھیرے پھر لیں۔ تو دیکھو حج کی بات یوں ہوئی، اور جو کوئی اللہ کی ٹھہرائی ہوئی حرمتوں کی عظمت مانے تو اس لیے کہ اس کے پروردگار کے حضور بڑی ہی بہتری ہے۔ اور یہ بات بھی یاد رکھو کہ ان جانوروں کو چھوڑ کر جن کا حکم قرآن میں سنا دیا گیا ہے، تمام چار پائے تمہارے لیے حلال کیے گئے ہیں،
बस चाहिए कि बुतों की नापाकी से बचते रहो, नीज झूठ बोलने से सिर्फ अल्लाह ही के होकर रहो, उसके साथ किसी को शरीक न करो। जिस किसी ने अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराया तो उसका हाल ऐसा समझो जैसे बुलंदी से अचानक नीचे गिर पड़ा। जो चीज़ इस तरह गिरेगी उसे या तो कोई परिंदा उचक लेगा या हवा का झोंका किसी दूर दराज गोशे में ले जाकर फेंक देगा। हकीकत हाल ये है, बस याद रखो, जिस किसी ने अल्लाह की निशानियों की अजमत मानी तो उसने ऐसी बात मानी जो फिल हकीकत दिलों की परहेजगारी की बातों में से है। इन चारपायों में एक मुकर्ररा वक्त तक तुम्हारे लिए तरह तरह के फ़ायदे हैं, फिर उस खाना कदीम तक पहुंचाकर उनकी कुर्बानी करनी है। इसी तरह इरशाद खुदाबंदी है, और देखो कुर्बानी के ये ऊँट जिन्हें दूर दूर से हज के मौके पर लाया जाता है, तो हमने उसे उन चीज़ों में से ठहरा दिया है जो तुम्हारे लिए अल्लाह की इबादत की निशानियों में से हैं। उसमें तुम्हारे लिए बेहतरी की बात है। बस चाहिए कि उन्हें कतार दर कतार ज़िबह करते हुए अल्लाह का नाम याद करो, फिर जब वो किसी पहलू पर गिर पड़ें यानी ज़िबह हो जाएं, तो उनके गोश्त में से खुद भी खाओ और फ़कीरों और ज़ायरों को भी खिलाओ। इस तरह हमने उन जानवरों को तुम्हारे लिए मुसख्खर कर दिया ताकि एहसान इलाही के शुक्रगुजार हो। याद रखो, अल्लाह तक उन कुर्बानियों का ना तो गोश्त पहुँचता है ना खून। उसके हुजूर जो कुछ पहुँच सकता है वो सिर्फ तुम्हारा तकवा है, यानी तुम्हारे दिल की नेकी है। उन जानवरों को इस तरह तुम्हारे लिए मुसख्खर कर दिया कि अल्लाह की रहनुमाई पर उसके शुक्रगुजार हो और उसके नाम की बड़ाई का आवाज़ा बुलंद करो, और नेक किरदारों के लिए कबूलियत हक़ की खुशखबरी है। नाज़रीन, ये था तज़किरा तामीर काबा का और उसकी तामीर के मकसद का, जो कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बयान फरमाया। वही काबा जिसकी तामीर के लिए अल्लाह ताला ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा की इब्तदाई कुर्बानी को बुनियाद बनाया है, और अपने खलील को हुक्म दिया कि नन्हे इस्माईल को और अपनी बीबी हाजरा अलैहिस्सलाम को इस मकाम पर छोड़ दो जो बियाबान थी। इस जगह को इस तरह आबाद फरमाया जिसकी तफसील हम आपको बता चुके हैं कि नन्हे इस्माईल अलैहिस्सलाम की एड़ियों के नीचे दुनिया की बाबरकत तरीन पानी को जारी फरमाया और यूँ मक्का की आबादी की बुनियाद डाली, और फिर खाना काबा तामीर हुआ, और ये मकाम मुसलमानों का किबला भी ठहरा, और इसी को अल्लाह ताला ने हज का मकाम ठहराया, जहाँ पूरी दुनिया के मुसलमान हाजिर होते हैं और हज व उम्रा करते हैं। नाज़रीन, याद रहे कि खाना काबा का पहला मतवल्ली होने की सआदत भी आप अलैहिस्सलाम के हिस्से में आई। जैसा कि तामीर मुकम्मल होने के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की सफाई, इमामत और आने वाले ज़ायरीन की खिदमत समेत तमाम काम हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के स्पुर्द फरमाए और उनको नसीहत व हिदायत देते हुए बैतुल्लाह शरीफ का मतवल्ली मुकर्रर फरमाया। फिर आप अलैहिस्सलाम ख़ुद वापस मुल्क शाम चले गए। कहते हैं कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद आप अलैहिस्सलाम के बेटे नाबत बिन इस्माईल काबे के मतवल्ली बने। नाज़रीन, अब बात करते हैं आप अलैहिस्सलाम की नबूवत के दायरे की। याद रहे कि अल्लाह ताला ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को हिजाज़ मुक़द्दस और उसके आस पास के तमाम आबादियों नीज़ कौम जरहम, कौम अमालीक और अहले यमन की तरफ नबी बनाकर भेजा, और आप अलैहिस्सलाम हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्द आला हैं। आपको बताते चलें कि कुरान मजीद में हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के 3 औसाफ नहायत सराहत के साथ बयान किए गए हैं। तामीर काबा के दौरान अपने वालिद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के शाना बशाना शरीक रहे। आप अलैहिस्सलाम वादे के बड़े पक्के और सच्चे थे। आप अलैहिस्सलाम लोगों को नमाज और ज़कात का हुक्म देते रहते थे ताकि वो अल्लाह के अजाब से बच जाएं। जैसा कि अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, ए नबी, किताब में इस्माईल का भी जिक्र कीजिए, बेशक वो वादे के सच्चे और हमारे भेजे हुए नबी थे, और वो अपने घर वालों को नमाज और ज़कात की तालीम देते थे, और वो अपने परवरदिगार के यहाँ पसंदीदा यानी बरगुज़ीदा थे। नाज़रीन, अब बात करते हैं हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की वफ़ात की। रिवायात के मुताबिक हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने 137 साल की उम्र में वफ़ात पाई। आप अलैहिस्सलाम को काबातुल्लाह के सहन में मीज़ाब रहमत और हजर अस्वद के दरमियान अपनी वालिदा के पहलू में सुपुर्द खाक किया गया। प्यारे नाज़रीन, कहते हैं कि कुरान पाक में हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम का ज़िक्र 12 मकामात पर आया है, और आप अलैहिस्सलाम का शुमार अल्लाह ताला के जलीलुल कदर अनबिया में होता है। नाज़रीन, आखिर में जाने से पहले आपको हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की हज़रत सारा अलैहिस्सलाम के साथ शादी और हिजरत का अजीब वाक़या बताते हैं।
जिसमें हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की विलादत का तज़किरा भी मौजूद है। रिवायात बताती हैं कि आग में डाले जाने के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बाबल से हिजरत का इरादा फरमाया और फिर एक दिन अपने अहले खाना के साथ हरान नामी इलाके में हिजरत कर गए। याद रहे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बाबल ही में अपनी चचाजाद बहन हज़रत सारा अलैहिस्सलाम से शादी कर ली थी। फिर अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को बैतुल मुक़द्दस जाने का हुक्म फरमाया। उस वक्त आप अलैहिस्सलाम की उम्र 75 साल थी। बैतुल मुक़द्दस में कुछ अरसा क़याम के बाद आप अलैहिस्सलाम मिस्र हिजरत कर गए। यहाँ पर आप अलैहिस्सलाम के साथ अजीब वाक़या पेश आया और अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत और मोज़े का ज़हूर फरमाया। ये वाक़या यूँ नकल किया जाता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिस वक्त मिस्र पहुँचे तो वहाँ फ़िरौनों की हुकूमत थी और अमर बिन अमरतुल कैस वहाँ का फ़िरौन बादशाह था, जो निहायत अय्याश, जालिम और जाबिर था। किसी ने बादशाह को बताया कि हमारे शहर में एक परदेसी आया है जिसके साथ एक हसीनो जमील औरत भी है। फ़िरौन ने यह सुनकर फौरी तौर पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दरबार में तलब किया और हज़रत सारा अलैहिस्सलाम के बारे में सवाल जवाब किए। हज़रत सारा अलैहिस्सलाम अल्लाह की बरगुज़ीदा बंदी थीं और उन्हें अपने अल्लाह पर बड़ा यकीन था। चुनाचे वो तलब करने पर बादशाह के पास तशरीफ़ ले गईं। बादशाह ने जब उन्हें देखा तो खुद पर काबू ना रख सका और बुरे इरादे से उन्हें पकड़ने के लिए आगे बढ़ा। हज़रत सारा अलैहिस्सलाम उस वक्त अपने रब से दुआ में मसरूफ़ थीं। जैसे ही फ़िरौन आगे बढ़ा उसके कदम ज़मीन में धंस गए। बादशाह बदहवास हो गया और जल्दी से बोला, तुम मेरे लिए अपने अल्लाह से दुआ करो, मैं तुम्हें कोई तकलीफ़ नहीं पहुँचाऊँगा। हज़रत सारा अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई कि ऐ अल्लाह, अगर ये मर गया तो कहा जाएगा कि मैंने उसे कत्ल किया है। ऐ अल्लाह, तू इसे आज़ाद कर दे। इस दुआ के बाद अल्लाह ने उसे आज़ाद कर दिया, लेकिन वो अपनी हरकत से बाज ना आया। दोबारा आगे बढ़ा तो मज़ीद अंदर घुस गया। उसने फिर दुआ के लिए कहा। हज़रत सारा अलैहिस्सलाम ने दुआ की, वो फिर आज़ाद हो गया। रावी कहते हैं कि तीसरी या चौथी बार में वो पुकार उठा और अपने दरबारियों से कहा कि तुम मेरे पास किसी इंसान को नहीं लाए हो। फिर उसने हज़रत सारा अलैहिस्सलाम को इज़्ज़त व एहतराम से रुखसत किया, बल्कि एक खादमा हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम भी उनकी खिदमत में पेश की। कई मुहक्किकीन के मुताबिक हज़रत हाजरा बादशाह की लौंडी नहीं बल्कि बेटी थी। हज़रत सारा अलैहिस्सलाम हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम को साथ लेकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास तशरीफ़ लाईं तो देखा कि वो नमाज में मसरूफ़ हैं। फारिग होकर बीवी से सवाल किया कि क्या हुआ। हज़रत सारा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि अल्लाह ने काफर के मकर को रद्द कर दिया और फाजर की बुराई को उसके सीने में दफन कर दिया। रिवायात बताती हैं कि इस वाक़े के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दोबारा फ़लस्तीन मुंतकिल हो गए। कुछ अरसा बीता तो एक दिन हज़रत सारा अलैहिस्सलाम ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से फ़रमाया कि मैं चाहती हूँ कि आप अलैहिस्सलाम हाजरा से निकाह कर लें, शायद अल्लाह आप अलैहिस्सलाम को औलाद की नेमत से नवाज दे। उस वक्त तक आप अलैहिस्सलाम की औलाद नहीं हुई थी और फिर हज़रत सारा अलैहिस्सलाम ने आपका निकाह हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम से करवा दिया। अल्लाह ताला ने साल भर बाद ही हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम के बतन से हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया। बाद अज़ां हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम और नौमौलूद बेटे को लेकर फ़लस्तीन से नामालूम मंजिल की जानिब चल पड़े और यूं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी ज़ौजा और लख्ते जिगर के साथ सहराओं, पहाड़ों और मैदानों को अबूर करते हुए एक ऐसी वादी में पहुँचे जहाँ दूर दूर तक चरिंद परिंद थे और ना ही पानी का निशान था। लेकिन हैरान कुन तौर पर उस वादी के दरमियान एक बूढ़ा दरख्त न जाने कब से अपने मकीनों के इंतज़ार में तन्हा खड़ा था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी अहलिया को दूध पीते मासूम जाने जिगर समेत दरख्त के नीचे बिठाया, खजूर का थैला और पानी का मशकीज़ा पास रखा और कुछ कहे बगैर वापसी के लिए पलट गए। नाज़रीन, इसकी तफसील हम आपको पहले बता चुके हैं। उम्मीद करते हैं कि हमारी आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। आज की इस वीडियो के मुताल्लिक अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में लाजमी कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। फ़ी अमानिल्लाह। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.